अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्लास 12th सब्जेक्ट अकाउंटेंसी। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म। बिफोर वी विल डिस्कस दिस यूनिट, मैं आपको बताऊं आज तक हम जो पढ़ रहे थे उसका जो मकसद था वो यही था कि हम एक बिज़नेस को कंस्ट्रक्ट करते थे या एक बिज़नेस को चलाते थे या एक बिज़नेस को बनाते थे। लेकिन जो आज यूनिट हम पढ़ने जा रहे हैं उसका यही मकसद है कि हम अपनी बिज़नेस को कैसे डिस्ट्रॉय करें या कैसे बंद करें, क्योंकि ये तो नेचुरली है कि किसी चीज़ को बनाने में बहुत टाइम लगता है और उसको ख़त्म करने में बहुत कम वक्त लगता है। तो इसीलिए जो आज तक हमने 3 यूनिट्स पढ़े हैं वो इसी रिलेटेड थे कि हम एक बिज़नेस को कैसे कंस्ट्रक्ट करें। तो जब डिस्ट्रैक्शन की बात आती है, किसी चीज़ को ख़त्म करने की बात आती है या बंद करने की बात आती है, तो उसके लिए हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो उसके लिए बहुत टाइम हमें बहुत कम वक्त में लगता है। तो इसलिए जो ये डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म है ये एक ही यूनिट है, क्योंकि अब हमें अपनी जो बिज़नेस है वो ख़त्म करनी है। व्हाट इज़ डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म? सिंपल लफ्ज़ों में अगर हम कहें इसका मकसद यही होता है, इसका जो मानी यही होता है कि हम अपनी बिज़नेस अपनी फर्म को टर्मिनेट करते हैं, ख़त्म करते हैं, बंद करते हैं और जो हमारे एसेट्स होते हैं उनका वैल्यू हम रियलाइज़ करते हैं और लायबिलिटीज़ फर्म की जो लायबिलिटीज़ हैं उनको हम पे ऑफ करते हैं। मीन्स इट सिंपली मीन्स द टर्मिनेशन ऑफ द बिजनेस ऑफ द फर्म। ये जो पार्टनरशिप फर्म होती है या ये जो फर्म होती है ये बंद होती है, ये क्लोज होती है, उसी का माने होता है डिसोल्यूशन ऑफ फर्म। वो हम अपनी जो बिजनेस है इसको बंद करते हैं। या एज पर इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 यह क्या कहता है? ये बताता है कि डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म सिंपली मीन्स द कंप्लीट ब्रेकडाउन ऑफ द रिलेशन ऑफ पार्टनरशिप बिटवीन द पार्टनर। जो भी पार्टनर जितने भी पार्टनर कंपनी में होते हैं उनकी जो रिलेशनशिप होती है वो ब्रेक डाउन होती है, वो ख़त्म होती है। मोड्स ऑफ डिसोल्यूशन, हम किन तरीक़ों से अपनी जो फर्म है उसको डिसॉल्व करें। फर्स्ट वन इज़ बाय ऑर्डर ऑफ द कोर्ट और दूसरा है विदाउट द इंटरवेंशन ऑफ द कोर्ट। डिसोल्यूशन विद द ऑर्डर ऑफ द कोर्ट, कब हम अपनी फर्म या कब एक कोर्ट एक फर्म को डिसॉल्व कर सकता है। देयर आर सर्टेन सर्कमस्टेंसेस अंडर विच अ फर्म कैन बी डिसॉल्व्ड बाय द इंटरवेंशन ऑफ द कोर्ट। फर्स्ट वन इज जब एनी ऑफ द पार्टनर बिकम्स ऑफ अनसाउंड माइंड। जब कोई पार्टनर अनसाउंड माइंड बनेगा तो उस वक्त कोर्ट उस फर्म को क्या डिसॉल्व करेगा। दूसरा है इफ अ पार्टनर अदर देन द पार्टनर filing the suit is guilty of intentionally and persistently committing a breach of the partnership agreement. तीसरा है if a partner other than the partner filing the suit has transferred whole of his interest in the firm to a third party without the consent of other partners. जब एक पार्टनर जो उसके इंटरेस्ट होते हैं फर्म में वो थर्ड पार्टी को ट्रांसफ़र करे विदाउट द कंसेंट ऑफ द अदर पार्टनर, तो उस वक्त भी कोर्ट एक फर्म को डिसॉल्व कर सकता है। या जब कोई पार्टनर मिसकंडक्ट करता है, मिसबिहेवियर करता है एक फर्म में, तो उस वक्त कोर्ट कोई हक बनता है कि वो उस फर्म को डिसॉल्व करें। या जब कोई पार्टनर जो
اس کے ڈیوٹیز ہیں فرم میں وہ ان ڈیوٹیز کو انجام نہیں دے سکتا ہے، اس وقت بھی کورٹ اس کو ڈیزالو کر سکتا ہے. یا جب کورٹ سیٹسفائی ہو جائے گا کہ جو فرم ہے وہ اپنی ایکٹیویٹیز یا وہ اپنی جو آپریشنز ہیں وہ اچھی طرح سے کیری نہیں کرتا ہے، تو اس وقت بھی کورٹ اس فرم کو ڈیزالو کر سکتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب فرم میں کنٹینیوسلی لاس ارائز ہوتا ہے تو اس وقت کورٹ کیا کرے گا، اس فرم کو ڈیزالو کرے گا. وتھ آؤٹ دی انٹرونشن آف کورٹ 2 موڈز ہیں. فرسٹ ون از وتھ دی آرڈر آف دی کورٹ اور دوسرا ہے وتھ آؤٹ دی انٹرونشن آف کورٹ. اس کا مطلب یہ ہے جب سب پارٹنرس ولنگ ہوں گے یا وہ ایگریڈ ہوں گے، وہ اس پہ سہمت ہوں گے کہ ہم اپنی فرم کو ڈیزالو کریں گے. فرسٹ کیس جب سارے پارٹنرس انٹرسٹڈ ہوں گے، ولنگ ہوں گے کس پہ کہ ہم اپنی فرم کو ڈیزالو کریں گے. دوسرا کیس ہے ان دی فالوئنگ سرکمسٹانسز آن دی ڈیتھ آف اینی پارٹنر. جب کسی پارٹنر کی ڈیتھ ہوگی تو اس وقت جو ریمیننگ پارٹنرس ہیں وہ یہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے فرم کو ڈیزالو کریں گے. اس وقت 2 سرکمسٹنس ہیں، پہلا یہ ہے یا تو ریمیننگ پارٹنر کنٹینیو بزنس کریں گے یا اس وقت جو ریمیننگ پارٹنر ہیں وہ فرم کو ڈیزالو کر سکتے ہیں. اف اینی پارٹنر بیکمز انسالوینٹ، جب کوئی پارٹنر انسالوینٹ بنے گا تو اس وقت بھی ایک فرم ڈیزالو ہو سکتی ہے. آن دی ایکسپائری آف دی ڈیوریشن آف دی فرم، کوئی فرم ایسی ہوتی ہے جو فار اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم کے لیے ایک پارٹنرس جو پارٹنر ہوتے ہیں وہ سٹارٹ کرتے ہیں، جب اس کا ٹائم آ جائے گا تو اس وقت اس فرم کو ڈیزالو کرنا پڑتا ہے. آن دی کمپلیشن آف دی وینچر، کبھی کبھار کیا ہوتا ہے کچھ فرمز ایسی ہوتی ہیں جو فار اے پرٹیکولر پروجیکٹ کے لیے سٹارٹ کی گئی ہیں، جب وہ اپنا پروجیکٹ کمپلیٹ کرے گا تو اوبیسلی وہ فرم اسی وقت پھر ڈیزالو ہوگی. Circumstance of dissolution. The dissolution of partnership takes place under the following circumstances. When a firm was constituted for a fixed term on the expiry of the term. جب ابھی میں نے آپ کو کہا جب کوئی فرم کسی فکسڈ ٹرم یا فکسڈ ٹائم کے لیے اسٹارٹ کی گئی ہے تو آفٹر دا ایکسپائری آف دیٹ ٹائم وہ فرم ڈیزالو ہوگی. یا کوئی پرٹیکولر پروجیکٹ کے لیے جب کوئی فرم اسٹارٹ کی گئی ہے تو جب وہ پرٹیکولر پروجیکٹ کمپلیٹ کرے گا آفٹر دیٹ وہ ایک فرم ڈیزالو ہوگی. آن دی ڈیتھ آف اے پارٹنر، آن دی ریٹائرمنٹ آف پارٹنر اور آن دی انسالوینسی آف اے پارٹنر. جو ابھی میں نے کہا ہے موڈز آف ڈیزالوشن آف فرم ود آؤٹ دی انٹرونشن آف دی کورٹ. اب یہ امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے ڈسٹنگوش بٹوین dissolution of partnership and dissolution of firm. Dissolution of partnership جب ہم کوئی ایڈمیشن آف اے پارٹنر، ریٹائرمنٹ آف اے پارٹنر تو اس وقت کیا ہوتا ہے ڈیزولوشن آف پارٹنرشپ. سمپلی مینز جو آلریڈی پارٹنرشپ ہوتا ہے امنگ دی پارٹنرز میں وہ ٹرمنیٹ ہوتا ہے اور نیا پارٹنر اور نیا ایگریمنٹ سٹارٹ ہوتا ہے ریمیننگ پارٹنرز میں. اس سے ہم کہتے ہیں ڈیزولوشن آف پارٹنرشپ. دا بزنس از ناٹ ٹرمنیٹڈ ان ڈیزولوشن آف پارٹنرشپ دا بزنس از ناٹ ٹرمنیٹڈ. اس وقت ایک بزنس بند نہیں ہوتی ہے، لیکن جب ڈیزولوشن آف فرم کی بات آتی ہے ایٹ دیٹ ٹائم اٹ از مینڈیٹری ٹو کلوز دی فرم. اس وقت ہمیں یہ فرم کلوز کرنا پڑتا ہے. سیٹلمنٹ آف ایسٹس اینڈ لائبلٹیز. جب ہم ڈیزولوشن آف پارٹنرشپ کی بات کرتے ہیں تو اس وقت ہمیں ایسٹس اور لائبلٹیز کا ایکچوئل ویلیو دیکھنا پڑتا ہے اور نیا بیلنس شیٹ بنانا پڑتا ہے.
لیکن جب ڈیزولوشن آف فرم کی بات کریں گے ہم تو اس وقت ہم ایسٹس بیچتے ہیں اور لائبلٹیز پیڈ آف کرتے ہیں، کیونکہ اب جو ہماری بزنس ہے وہ ختم ہوئی ہے، وہ بند ہوئی ہے، تو اوبویسلی ہمارے جو لائبلٹیز ہیں ان کو پے آف کرنا پڑتا ہے اور ایسٹس کو ہم بیچتے ہیں۔ Court's intervention. Court does not intervene because partnership is dissolved by mutual agreement. جب ڈیزولوشن آف پارٹنرشپ کی بات کرتے ہیں تو اس وقت کورٹ کا انٹرفیئر نہیں ہوتا ہے، کیونکہ جو پارٹنرشپ یا جو ایگریمنٹ ہوتا ہے پارٹنر میں وہ میوچولی وہ ایگریمنٹ کرتے ہیں، تو اس وقت کورٹ کا انٹرفیئر نہیں ہوتا ہے، کورٹ کا انٹرونشن اس وقت نہیں ہوتا ہے، کیونکہ پارٹنرز میوچولی وہ ایگریمنٹ کرتے ہیں۔ لیکن ڈیزولوشن آف فرم میں کیا ہوتا ہے، اس وقت کبھی کبھار کورٹ بھی انٹرفیئر کرتا ہے ایک فرم کو ڈیزالو کرنے میں۔ اکنامک ریلیشن شپ بٹوین دا پارٹنرز کنٹینیوز دو ان اے چینجڈ فارم۔ جو اکنامک ریلیشن شپ ہے وہ پارٹنرز میں کیا ہوتا ہے، وہ کنٹینیو رہتا ہے، لیکن ڈیزولوشن آف فرم میں کیا ہوتا ہے، اکنامک ریلیشن شپ بٹوین دی پارٹنرز کمز ٹو این اینڈ۔ جو اکنامک ریلیشن شپ ہوتا ہے وہ پارٹنرز میں اسی وقت ختم ہوتا ہے۔ کلوجر آف بکس، جب ڈیزولوشن آف پارٹنرشپ ہوتا ہے اس وقت ہم بکس کلوز نہیں کرتے ہیں، لیکن ریزولوشن آف فرم میں ہمیں مینڈیٹری بکس کلوز کرنے پڑتے ہیں۔ یہ جو 6 والا پوائنٹ ہے یہ امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے سمجھنا۔ ادر ڈیزولوشن اٹ may or may not involve dissolution of the firm۔ جب ڈیزولوشن آف پارٹنرشپ کی بات کرتے ہیں اس وقت ڈیزولوشن آف فرم یا ڈیزولوشن فرم نہیں ہو سکتی ہے۔ اگر کسی پارٹنر کی ڈیتھ ہوگی تو اس وقت جو ریمیننگ پارٹنر ہیں اگر وہ چاہیں کہ ہم اپنی فرم کو ڈیزالو کریں تو کوئی پرابلم نہیں، اگر وہ چاہیں کہ ہم اپنی فرم کو کیا کنٹینیو کریں، نو پرابلم۔ دو ہی آپشنز ہیں ان کے پاس، یا تو وہ کنٹینیو کریں یا ڈیزالو کریں۔ لیکن جب ڈیزولوشن آف فرم کی بات ہوتی ہے تو اس وقت نیسسری بنتا ہے ڈیزولوشن آف پارٹنرشپ، فرم کو ڈیزالو کرنا۔ ڈیزولوشن آف فرم میں ہمیں کیا کیا پڑھنا ہے یا کیا اکاؤنٹنگ ٹریٹ میں ہمیں کرنا ہے۔ جرنل انٹریز ایٹ ٹائم آف ڈیزولوشن، ہمیں جرنل انٹریز کرنے پڑتے ہیں، ریئلائزیشن اکاؤنٹ بنانا پڑتا ہے، کیپٹل اکاؤنٹ اور کیش بک۔ کیپٹل اکاؤنٹ اسی طرح ہمیں بنانا جس طرح سے آج تک ہم نے بنایا ہے، کیش بک بھی آج تک ہم نے پڑھا ہے اسی طرح سے ہمیں آج بھی بنانا ہے، تھوڑی بہت اس میں تھوڑی اکاؤنٹ ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، لیکن یہ جو ریئلائزیشن اکاؤنٹ ہے اس کو آپ سمجھیے، یہ ریئلائزیشن اکاؤنٹ کیا ہوتا ہے۔ یہ ہم اس وقت بناتے ہیں جب ڈیزولوشن آف فرم ہوتی ہے۔ ڈیزولوشن آف پارٹنرشپ میں ہم کیا بناتے تھے، ریوالویشن اکاؤنٹ، لیکن یہاں پر ہم کون سا اکاؤنٹ بناتے ہیں، ریئلائزیشن اکاؤنٹ۔ یہ جو ریئلائزیشن اکاؤنٹ ہے یہ ایک نامنل اکاؤنٹ ہوتا ہے۔ اس میں سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں، جو ایسٹس ہوتے ہیں ان کو ہم ٹرانسفر کرتے ہیں ڈیبٹ سائڈ میں، اور لائبلٹیز کو ہم کرتے ہیں ٹرانسفر کس سائڈ میں، کریڈٹ سائڈ میں۔ کیونکہ جب ہم کوئی اکاؤنٹ کلوز کرتے ہیں تو اس کی جو بیلنس ہوتی ہے اس کو ہم کیا پہلے زیرو پر لانا ہوتا ہے۔ اگر ہم ایسٹس کی بات کرتے ہیں، ایسٹس میں ہمیشہ کیا ہوتا ہے، ڈیبٹ بیلنس۔ اب ہمیں اس میں زیرو بیلنس لانا ہے، وہ ہم کیسے لائیں گے، جو ڈیبٹ بیلنس ہے اس کو ہم اتنا ہی اماؤنٹ کریڈٹ کریں گے۔ تو جب ہم وہ کریڈٹ کریں گے، ہم کس سے وہ کریڈٹ کریں گے، ریئلائزڈ اکاؤنٹ سے، تو اسی لیے ہم یہ ریکوری سائڈ میں لیتے ہیں۔ ایسٹ ہم ریکوری میں ڈالتے ہیں، وہ ہم کیسے ڈالتے ہیں، وہ ہم جو ڈیبٹ بیلنس ہے اس کا جو کریڈٹ سائڈ ہے وہ ہم ٹیلی کرتے ہیں، کیسے، ریئلائزڈ اکاؤنٹ سے، تب جا کے ہم آگے پروسیڈ کریں گے۔ اگر ایک ریئلائزڈ اکاؤنٹ میں ایک بھی روپیہ ہمارے بیلنس ہے تو ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے، اس کو کنٹینیو کرنا ہوگا۔ لیکن جب ہم ڈیزولوشن آف
فرم کو کلوز کرتے ہیں، تو اس لیے اس وجہ سے ہمیں پہلے اکاؤنٹ کو زیرو بیلنس میں لانا ہے۔ تو اس کو ہم کیسے لاتے ہیں؟ ایسٹ اکاؤنٹ ہمیشہ ڈیبٹ بیلنس ہوتا ہے، تو اس کو ہم اس کی جو کریڈٹ سائڈ ہے اس کو ہم کیسے بیلنس کریں گے؟ بائی ریئلائزیشن اکاؤنٹ سے اس کو ہم کریڈٹ کریں گے، تاکہ ہمیں جو بیلنس نکلے گی وہ زیرو نکلے گی۔ جب ہم ریئلائز اکاؤنٹ کو کیا ڈیبٹ کریں گے؟ کس سے؟ ایسٹ سے۔ جب ایسٹ ریئلائز اکاؤنٹ ڈیبٹ ہوا ہے ایسٹ سے، تو اٹ مینز ہمارا ایسٹ کیا ہوگا؟ کریڈٹ ریئلائز اکاؤنٹ سے، تب جا کے ہماری جو بیلنس ہے وہ زیرو نکلے گی۔ دوسری بات، جب ہم ایسٹس کو ٹرانسفر کرتے ہیں آن دی ڈیبٹ سائڈ آف ریئلائز اکاؤنٹ اور لائبلٹیز کو کریڈٹ سائڈ میں ٹرانسفر کرتے ہیں، ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کون سے ایسے ایسٹس ہیں جن کو ہمیں ریکوری ملے، جن کا اماؤنٹ ریکور ہو سکے۔ فار ایگزامپل لینڈ، اگر ہم پلانٹ کی بات کریں گے تو اس کا ہم اماؤنٹ ریکور کر سکتے ہیں، یا کم یا زیادہ، لیکن اس کا اماؤنٹ ہمیں ریکور کر سکتے ہیں۔ تو اس کو ہم پہلے کس سائڈ میں لیں گے؟ ڈیبٹ سائڈ میں۔ اگر ہم کیش کی بات کریں گے، کیش کے ساتھ ہمیں ابھی اور بھی بہت کام کرنے پڑتے ہیں till the close of all accounts۔ تو اس وجہ سے جو کیش کی بیلنس ہوگی وہ تو رہے گی، اس میں کوئی چینج نہیں آئے گی، لیکن جو باقی ایسٹس ہیں ہمیں ان میں دیکھنا ہے کہ ان میں ہمیں کتنا اماؤنٹ ریکور ہو جائے گا یا ریئلائز ہوگا۔ جن کا ہمیں پتہ ہوگا کہ اتنا ہی اماؤنٹ ہمیں ریکور یا ریئلائز ہوگا، تو اس کے لیے ہمیں ضروری نہیں ہے ان کو ٹرانسفر کرنا۔ فار ایگزامپل کیش کا جو اماؤنٹ ہے ہمارے پاس وہ اتنا ہی ہوگا، اس سے نہ کم ہوگا نہ زیادہ۔ اور اسی طرح لائبلٹیز کا بھی آپ کو خیال رکھنا ہوگا، کن لائبلٹیز کو ہمیں پے کرنا ہے۔ کریڈیٹرز، بلز پیبل، یہ تو سیدھی سی بات ہے، ان کو ہمیں پے کرنا ہی ہے۔ جب ایک سائڈ میں ہم پیسہ ریئلائز کرتے ہیں تو دوسری سائڈ میں ہم کیا پے آف کرتے ہیں۔ تو اس لیے جو ریئلائزڈ اکاؤنٹ ہے اس میں آپ سب سے پہلے یہ سمجھیے، ہم ایسٹس کو ٹرانسفر کرتے ہیں ڈیبٹ سائڈ میں، ان ایسٹس کو جن کو ہمیں پتہ ہو کہ ان کا کوئی نہ کوئی اماؤنٹ ہم ریکور کر سکیں۔ اور اسی طرح سے لائبلٹیز کو ہم کس سائڈ میں ٹرانسفر کرتے ہیں؟ کریڈٹ سائڈ میں۔ وہ لائبلٹیز جن کو ہمیں یہ پتہ ہو، یہ اندازہ ہو کہ ہمیں ان لائبلٹیز کو پے آف کرنا ہے ٹورڈز دی آؤٹ سائڈرز۔ اس طرح سے ہم کیپٹل اکاؤنٹ بناتے ہیں اور کیش بک۔ جرنل انٹریز، وین ایسٹس آر ٹرانسفرڈ ٹو ریئلائزیشن اکاؤنٹ، جب ہم ایسٹس کو ٹرانسفر کرتے ہیں ریئلائز اکاؤنٹ میں، جو ابھی میں نے آپ کو بتایا، اس وقت ریئلائز اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو سندری ایسٹس اکاؤنٹ۔ جب لائبلٹیز ٹرانسفر کرتے ہیں ہم ریئلائز اکاؤنٹ میں، تو اس وقت کون سی جرنل انٹری ہوگی؟ سندریز لائبلٹیز اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو ریئلائزیشن اکاؤنٹ۔ جب ہم کسی ایسٹ کو بیچتے ہیں تو اس وقت کیا ٹرانسفر ہوگی؟ کیش اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو ریئلائزیشن اکاؤنٹ۔ ریئلائز اکاؤنٹ کیا ہوگا؟ کریڈٹ، اور کیش اکاؤنٹ ہوگا ڈیبٹ، کیونکہ اب ایسٹس کو بیچنے کی باری آئی ہے۔ جب ہم کسی ایسٹس کو بیچیں گے اس میں آپ سارے ایسٹس لوگے، تو جب آپ ایسٹس کو بیچو گے تو وہ کس سائڈ میں آپ لوگے؟ لکھو گے آن دی کریڈٹ سائڈ آف ریئلائزیشن اکاؤنٹ۔ اگر کوئی ایسٹ ریکارڈ نہیں ہوگا، جب اس کا کوئی ویلیو ہمیں آئے گا تو وہ بھی آپ لکھ سکو گے آن دی کریڈٹ سائڈ آف ریئلائزیشن اکاؤنٹ۔ جب آپ لائبلٹیز پے کرو گے کس طرح ملے گا؟ آپ ریئلائز اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو کیش اور بینک اکاؤنٹ، وہ آپ ڈیبٹ سائڈ میں لکھو گے، لیکن یہاں پر آپ کیش اکاؤنٹ یا بینک اکاؤنٹ کیوں لکھو گے؟ کیونکہ جو ہمارے آلریڈی اکاؤنٹس تھے وہ ہم نے کلوز کیے ہی، تو اب سارے اکاؤنٹس ریکور اکاؤنٹ میں آئیں گے، دیٹ از ریئلائزیشن اکاؤنٹ۔ جب آپ ایسٹس بیچو گے وہ آپ کریڈٹ سائڈ میں لکھو گے آن ریئلائزڈ اکاؤنٹ، اور جب آپ لائبلٹیز پے کرو گے وہ آپ لکھو گے کس سائڈ میں؟ آن دی ڈیبٹ سائڈ آف ریوالویشن اکاؤنٹ۔ اور کبھی کبھار کیا ہوتا ہے، کوئی ایسٹ
کوئی پارٹنر لیتا ہے، لیکن ہم اس کو مفت میں وہ ایسٹ نہیں دیں گے بلکہ اس کا جو کیپٹل اکاؤنٹ ہے اس کو ہم ڈیبٹ کریں گے ریئلائزیشن اکاؤنٹ سے. اور جب کوئی پارٹنر کوئی لائبلٹی لیتا ہے تو اس کا اکاؤنٹ ہم کیا کریں گے کریڈٹ، اور ریئلائزیشن اکاؤنٹ ہم ڈیبٹ کریں گے. when unrecorded assets are realized، جب کوئی ان ریکارڈ ایسٹ ریئلائز ہوگا تو اس وقت ہم کیا کریں گے کیش بینک اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو ریئلائزیشن اکاؤنٹ. کیونکہ ہم اس میں کیش بینک اکاؤنٹ کیوں لکھتے ہیں، ہم اس ایسٹ کا نام کیوں لکھیں گے جو ہمارے پاس ایسٹس ہیں ان کو ہم نے کلوز کیے ہیں. اب ہمارے پاس ایک اکاؤنٹ بچا وہ ہے ریکوری اکاؤنٹ، تو اس لیے ہم سارے اکاؤنٹس اسی میں لکھتے ہیں. when unrecorded liabilities are realized، اس کو وقت ہم کیا کرتے ہیں ریئلائزیشن اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو کیش اور بینک اکاؤنٹ. اس کیش یا بینک اکاؤنٹ میں وہ سارے ایسٹس آتے ہیں جن کو ہم بیچتے ہیں یا جن کا ریئلائزیبل ہمیں ملتا ہے. when bank overdraft is paid، بینک اوور ڈرافٹ اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو کیش اکاؤنٹ، کیونکہ کیش یہاں کمپنی سے نکلتا ہے. when realization expenses are paid، realization account debit to cash اور bank account. when realization expenses are paid by the partner، تو اس وقت ہم کیا کرتے ہیں realization account debit to partners capital account. when provision of related assets are transferred to realization account، provision for doubtful account debit، provision for debt account debit to realization اکاؤنٹ. جب ہم کوئی پروویژن ٹرانسفر کرتے ہیں ریئلائز اکاؤنٹ میں تو اس وقت کیا ہوتا ہے ریئلائزیشن اکاؤنٹ کریڈٹ ہوتا ہے. when realized profit is transferred to partners، اس وقت کیا ہوتا ہے جب پروفٹ رائز ہوتا ہے ڈیو ٹو دی ریئلائزیشن اکاؤنٹ تو وہ ہم کن میں ڈسٹریبیوٹ کریں گے پارٹنرز میں. ریئلائزیشن اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو پارٹنرز کیپٹل اکاؤنٹ. if there is loss، جب لاس ہوگا جو پارٹنر اکاؤنٹ ڈیبٹ ہوگا ٹو ریئلائزیشن، جو آپ نے ریوالویشن اکاؤنٹ میں پڑھا. جب ریوالویشن اکاؤنٹ میں پروفٹ ارن ہوتا ہے وہ ہم اس کو ہم کیا کرتے ہیں پارٹنرز کے اکاؤنٹ کریڈٹ کرتے ہیں اور اس کو ریوالویشن اکاؤنٹ ڈیبٹ کرتے ہیں. تو وہ ہم اس میں بھی کرتے ہیں. یہ ہے فارمیٹ ریئلائزیشن اکاؤنٹ کا. بیفور وی ول ڈسکس دس ریئلائزیشن اکاؤنٹ یا اس کا جو فارمیٹ ہے میں نے آپ کو ابھی بھی کہا ہے اس کے فارمیٹ کے بارے میں. ہم ٹریٹمنٹ آف سم اسپیشل آئٹمس کے بارے میں بات کریں گے. ٹریٹمنٹ آف گڈ ول، اگر گڈ ول اپیئر ہوگا ان دا بیلنس شیٹ میں جس طرح سے ہم باقی ایسٹس کو ٹریٹ کرتے ہیں اس طرح سے اس کو بھی ہم ٹریٹ کریں گے اور اس کو ٹرانسفر کریں گے آن دا ڈیبٹ سائڈ آف ریئلائزیشن اکاؤنٹ. اگر گڈ ول اپیئر نہیں ہوگا بیلنس شیٹ میں اس وقت ہم اس کو ان ریکارڈ ایسٹ ریکارڈ کریں گے اور اس کو ہم ٹرانسفر نہیں کریں گے ریئلائزیشن اکاؤنٹ میں. جنرل کیا ہے ٹرانسفر آف گڈ ول ٹو ریئلائزیشن اکاؤنٹ، ریئلائزیشن اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو گڈ ول اکاؤنٹ. اور جب کوئی اماؤنٹ ریئلائز ہوگا گڈ ول سے اس کو ہم کریں گے کیا کریں گے کیش اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو ریئلائزیشن اکاؤنٹ. یا جب کوئی پارٹنر گڈ ول پرچیز کرے گا پارٹنر اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو ریئلائزیشن اکاؤنٹ. اور اسی طرح سے ٹریٹمنٹ آف ریئلائزیشن ایکسپینسز، جب ہم کوئی فرم ڈیزالو کرتے ہیں تو اس وقت ہمیں کچھ ایکسپینسز لگتے ہیں تو یا کوئی ہم لائبلٹی اس وقت سیٹل کرتے ہیں یا یہ جو ایکسپینسز یا تو کبھی کبھار کیا ہوتا فرم میٹ آؤٹ کرتا ہے یا کوئی پارٹنر. اس کے جو پاسبل کیسز ہیں وہ کیا کیا ہے. اگر ایکسپینسز پیڈ اور بارن فرم کرتا ہے تو اس وقت کیا جنرل ہوگی ریئلائزیشن اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو کیش اکاؤنٹ. اگر ایکسپینسز پیڈ کرتا ہے پارٹنر اور بارن کون کرتا ہے فرم تو اس وقت کیا جنرل انٹری ہوگی ریئلائزیشن اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو پارٹنرز کیپٹل اکاؤنٹ. اگر ایک ایکسپینسز پے کرتا ہے فرم اور بارن کرتا ہے پارٹنر تو اس وقت کیا جنرل انٹری ہوگی پارٹنرز کیپٹل اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو
कैश और बैंक अकाउंट, और अगर एक पार्टनर पे करता है फिक्स्ड अमाउंट फॉर द पर्पस ऑफ बियरिंग रियलाइज एक्सपेंस, रियलाइज अकाउंट डेबिट टू कैपिटल अकाउंट, ये दिस इज ट्रीटमेंट फॉर रियलाइजेशन एक्सपेंसेस। और ट्रीटमेंट ऑफ अनरिकॉर्ड एसेट्स एंड लायबिलिटी, उसका ट्रीटमेंट क्या है? जब डिसोल्यूशन ऑफ फर्म होती है उस वक्त क्या होता है, कुछ एसेट्स ऐसे होते हैं जो ऑलरेडी अपेयर नहीं होते हैं बैलेंस शीट में, तो उनका हम क्या करते हैं, या तो हम उन एसेट्स को कैश में भेजेंगे या कोई पार्टनर उन एसेट्स को लेगा या किसी क्रेडिटर को हम देंगे। उस वक्त इन अनरिकॉर्ड एसेट्स की जर्नल एंट्री कैसे होगी? इफ सोल्ड फॉर कैश, अगर हम कैश में उनको खरीदेंगे भेजेंगे तो उस वक्त क्या जर्नल एंट्री होगी? बैंक और कैश अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन अकाउंट, अगर कोई पार्टनर उनको लेगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन अकाउंट, इफ गिवन क्रेडिट इन फुल एंड फाइनल सेटलमेंट ऑफ देयर क्लेम, तो उस वक्त कोई एंट्री नहीं होगी। इफ गिवन टू क्रेडिट इन फुल सेटलमेंट ऑफ देयर क्लेम, उस वक्त कैश और बैंक अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन अकाउंट। ट्रीटमेंट ऑफ अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी, जिस तरह से अनरिकॉर्ड एसेट्स की बात हमने किया, कभी कभार अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी भी क्रिएट होती है, उस वक्त क्या जर्नल एंट्री होगी? इफ इट इज पेड बाय द फर्म, अगर एक फर्म ने पे की है, रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट, और इफ ए पार्टनर टेक्स ओवर द लायबिलिटी, रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। जनरल लेजर accumulated profit, loss on and provision. Treatment of accumulated profit, treatment of जनरल लेजर, जनरल लेजर की बात हम करेंगे तो उस वक्त हम जनरल लेजर या एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स को हम डेबिट करते हैं और क्रेडिट करते हैं सारे पार्टनर्स को। एक्यूमुलेटेड लॉस का क्या हम करते हैं? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, दिस अकाउंट ट्रीटमेंट फॉर एक्यूमुलेटेड लॉस। रिजर्व प्रोविजन क्रिएटेड अगेंस्ट एनी एसेट और लायबिलिटी, उसका अकाउंट ट्रीटमेंट क्या होगा? फॉर रिजर्व प्रोविजन क्रिएट अगेंस्ट एनी एसेट, इन्वेस्टमेंट फ्लैग रिजर्व अकाउंट डेबिट, डेप्रिसिएशन प्रोविजन अकाउंट डेबिट, प्रोविजन फॉर डॉपलेट्स अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन अकाउंट। ये किसी अकाउंट ट्रीटमेंट है रिजर्व्स की। फॉर रिजर्व प्रोविजन अगेंस्ट एनी लायबिलिटी, रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू प्रोविजन फॉर डिस्काउंट ऑन creditors. These were some of the accounting, these were some of the treatment of some terms. ये रियल अकाउंट का फॉर्मेट है। ऑल एक्सटर्नल लायबिलिटीज अकाउंट, उनका जो बिग बुक वैल्यू है उसको हम किस साइड में ट्रांसफर करते हैं? क्रेडिट साइड में। कैश बैंक अकाउंट अमाउंट रियलाइज ऑन, जब हम किसी एसेट को बेचते हैं तो उससे जो हमें अमाउंट रियलाइज होता है वो हम इस साइड में लिखेंगे। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, अगर किसी पार्टनर ने कोई एसेट लिया हो, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट फॉर ट्रांसफरिंग लॉस ऑन रियलाइजेशन, अगर एक लॉस अराइज हुआ है तो उस वक्त हम ये लिखते हैं पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, उस वक्त हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट करते हैं। डेबिट साइड में हम क्या लिखेंगे? ऑल एसेट्स, बुक वैल्यू एक्सेप्ट कैश एंड बैंक, तमाम एसेट्स हम इसमें लिखते हैं एक्सेप्ट कैश एंड बैंक। कैश बैंक अकाउंट, जो भी पेमेंट हम इसमें करेंगे। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, इफ एनी लायबिलिटी पेड बाय पार्टनर, जब कोई लायबिलिटी एक पार्टनर पे करता है तो हम इस में लिखेंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट एक्सपेंसेस ऑन रियलाइजेशन पेड बाय, अगर कोई एक्सपेंसेस कोई पार्टनर पे करता है तो हम किस साइड में लिखेंगे? डेबिट साइड ऑफ रिवॉल्यूशन अकाउंट। और जो लास्ट में प्रॉफिट हम अर्न करेंगे वो हम रियलाइज अकाउंट को डेबिट करेंगे और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को हम क्रेडिट करेंगे। ऑल लायबिलिटीज मस्ट बी पेड ऑफ, whereas assets will not be sold off if no information regarding sale of assets is given in adjustment. जो भी लायबिलिटीज़ होंगे, अगर किसी लायबिलिटी के बारे में हमें इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है कि ये हमने पे किया या नहीं, तो हमें ये एज्यूम करना है कि हमने ये
फुल वैल्यू पे पे किया है। वायर एज जब एसेट्स की बात करते हैं, जब हमें ये इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई कि हमने ये एसेट भेजा है या नहीं, तो इट मीन्स हमने वो एसेट्स नहीं भेजा, उसको वैल्यू हम कुछ नहीं लिखेंगे। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, उसका फॉर्मेट कैसे बनाते हैं? हम क्रेडिट साइड में लिखेंगे बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन, जो उनकी बैलेंस होगा बाय जनरल रिजर्व, क्योंकि ये ऑलरेडी उन्हीं का पैसा होता है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो ऑलरेडी बैलेंस शीट में होगा। बाय रियलाइज अकाउंट प्रॉफिट, रियलाइजिंग जो प्रॉफिट ये रियलाइज में कमाएंगे। बाय रियलाइज अकाउंट लाइबिलिटी टेकन ओवर, अगर कोई पार्टनर कोई लाइबिलिटी ली है तो उसको हम क्रेडिट साइड में लिखेंगे, क्योंकि वो मुफ्त में कोई लाइबिलिटी पे नहीं करेगा, बल्कि उसके बदले उसको हमें क्रेडिट साइड में वो पैसा देना होगा। टू रियलाइज अकाउंट, अगर हम डेबिट साइड की बात करेंगे, अगर रियलाइज को हमें लॉस अराइज हुआ है तो हम किस साइड में लिखेंगे? डेबिट साइड में। टू रियलाइज अकाउंट, अगर किसी पार्टनर ने कोई एसेट लिया है, टेक ओवर किया है, तो वो हम किस साइड में लिखेंगे? डेबिट साइड में। टू बैंक अकाउंट, तो यहाँ पर हम उनकी फाइनल पेमेंट करेंगे, कि अगर जब हम ये लेस करके जो पैसा बचेगा वो हम इनको पेमेंट करेंगे। प्रिपरेशन ऑफ कैश बैंक अकाउंट, कैश अकाउंट हम कैसे बनाते हैं? डिसोल्यूशन ऑफ फर्म में, लेकिन यहाँ पर जो कैश या बैंक अकाउंट बनाएंगे, ये आखिर पर बैलेंस होनी चाहिए, इसके जो दोनों साइड्स हैं वो इक्वल होनी चाहिए, क्योंकि इसमें हम अब सारा जो सेटलमेंट है वो हम कैश में पे करेंगे। तो जब हम कैश में सब कुछ पे करेंगे, तो जब क्लोज ऑफ अकाउंट्स हम करते हैं या फर्म डिसॉल्व करते हैं, फर्म बंद करते हैं, तो आखिर पर हमारे पास कोई कैश बचेगा ही नहीं। जो भी कैश होगा वो हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे पार्टनर्स में। डेबिट साइड, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन, जो बैलेंस होगी। टू पार्टनर्स लोन अकाउंट, किसी पार्टनर ने लोन लिया हो तो उसको वो देना होगा। टू पार्टनर कैपिटल अकाउंट, अगर किसी पार्टनर का जो कैपिटल होगा वो डेफिसिट होगा तो उसको लाना होगा। टू रियलाइज अकाउंट, जो हम एसेट्स बेचते हैं, जिनका एसेट्स हम जिन एसेट्स को हम बेचेंगे, जिनका एसेट्स हमें रियलाइज वैल्यू आएगा, वो हम किस साइड में लिखेंगे? डेबिट साइड में। डेबिट साइड में हम लिखते हैं कि कितना कैश, जो भी पैसा हमें आएगा कंपनी में वो हम डेबिट साइड में लिखेंगे। जो भी पैसा हमें आएगा वो हम डेबिट साइड में लिखेंगे। जो हम पैसा रिसीव करेंगे, चाहे किसी एसेट को बेच के या किसी पार्टनर ने का डेबिट बैलेंस होगा जो फिर से अमाउंट लाएगा, वो हम डेबिट साइड में लिखेंगे। और क्रेडिट साइड में जो हम पेमेंट हम करेंगे, पार्टनर लोन, किसी पार्टनर ने लोन दिया हो कंपनी को, तो उसको हमें क्या वापस करना होगा, वो हम लिखेंगे क्रेडिट साइड में। बाय रियलाइज अकाउंट, जो भी एक्सपेंसेस या लाइबिलिटीज़ होंगी वो हम पे करेंगे, वो भी हम क्रेडिट साइड में लिखेंगे। और बाय पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, मतलब ये जो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट है, फाइनल पेमेंट हम कितना करते हैं। अब डिफरेंस बिटवीन रिवॉल्वेशन अकाउंट एंड रियलाइजेशन अकाउंट, यह भी एक इम्पॉर्टेंट है आपके लिए समझना। ये जो रिवॉल्वेशन अकाउंट है ये किस से रिलेट करता है? ये रिलेट करता है रिवैल्यूएशन ऑफ एसेट एंड लायबिलिटीज़ या रिवॉल्वेशन ऑफ एसेट एंड रीअसेसमेंट ऑफ लाइफ। इसमें हम रिवैल्यू देखते हैं एसेट्स का और असेसमेंट करते हैं हमारे लाइबिलिटीज़, एक्चुअल वैल्यू क्या है लाइबिलिटीज़, एक्चुअल वैल्यू क्या है एसेट्स का, और असेस करते हैं लाइबिलिटीज़ का वैल्यू क्या है। लेकिन रियलाइज अकाउंट हम क्या करते हैं, हम इसलिए प्रिपेयर करते हैं, हम देखते हैं कि हमारे एसेट्स का रिकवर अमाउंट कितना है, कितना अमाउंट हमें रियलाइज होगा ड्यू टू द सेल ऑफ एसेट्स, और कितने लाइबिलिटीज़ हमें पे करने हैं, ये हम रियलाइज अकाउंट में देखते हैं। जो ऑब्जेक्टिव है, जो मेन ऑब्जेक्टिव है रिवॉल्वेशन अकाउंट का, वो यही रिकॉर्ड करता है फ्लक्चुएटिंग वैल्यू ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़। जो एसेट्स और लाइबिलिटीज़ का वैल्यू है वो फ्लक्चुएट करता है, तो उसी फ्लक्चुएटिंग वैल्यू को हम देखते हैं किस एसेट्स का वैल्यू कितना है या किस लाइबिलिटीज़ का वैल्यू कितना है, वो हम किस में देखते हैं, रिवॉल्वेशन अकाउंट में। और साथ ही साथ उसमें हम ये भी देखते हैं कि whether we are earning profit or whether
there is arising a loss on account of revaluation of assets and liabilities. क्या हम प्रॉफिट कमाते हैं या लॉस arise होता है ड्यू टू द change of the value of assets and liabilities. इसमें जो मेन पर्पोज या मेन ऑब्जेक्टिव होता है रियल अकाउंट में, इसमें हम ये कैलकुलेट करते हैं प्रॉफिट या लॉस. प्रॉफिट और लॉस हम इसमें कैलकुलेट करते हैं. वो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, पहले हम देखेंगे हमारे एसेट्स का जो रियलाइज वैल्यू है, हमारे एसेट्स का वैल्यू क्या है इस वक्त, किस अमाउंट में हम अपने एसेट्स को बेचते हैं और कितनी पेमेंट हम करते हैं, वो हम रियलाइज अकाउंट में देखते हैं. रियलाइज वैल्यू सिंपली मीन्स रिकवरी, कितना अमाउंट हम रिकवर करते हैं किसी एसेट्स को बेच के. तो इससे हमें या तो प्रॉफिट अर्न होगा या लॉस होगा. ये जो रिवॉल्वेशन अकाउंट ये किस वक्त हमें ज़रूरत होता है, ये हमें ज़रूरत होता है जब कोई पार्टनर एडमिट होता है या रिटायरमेंट और डेथ ऑफ ए पार्टनर. जो भी मैंने आपको कहा है, रिटायरमेंट, डेथ और एडमिट ऑफ पार्टनर, उस वक्त हम कौन सा अकाउंट बनाते थे, रिवॉल्वेशन अकाउंट, जो आपने अभी तक पढ़ा भी है और प्रिपेयर भी किया है. लेकिन ये जो रियलाइज अकाउंट में है, ये क्वेश्चन में ये ऑब्जेक्टिव आता है. अगर आप पीजी एंट्रेंस की बात करेंगे तो उस वक्त ये क्वेश्चन हमेशा आता है, रियलाइज अकाउंट में हम कौन सा अकाउंट बनाते हैं, जब डिसोल्यूशन ऑफ फर्म में हम कौन सा अकाउंट बनाते हैं. रियलाइज अकाउंट किस वक्त हम बनाते हैं, जब डिसोल्यूशन ऑफ फर्म होती है. रिजल्ट, प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेटेड इन रिवॉल्वेशन अकाउंट इज डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग द ओल्ड पार्टनर्स. ये प्रॉफिट या लॉस जो हम कैलकुलेट करते हैं रिवॉल्वेशन अकाउंट में, वो हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं अमंग द ओल्ड पार्टनर्स ओनली. लेकिन प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेटेड इन रियलाइज अकाउंट इज डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग द ऑल पार्टनर्स. ये जो प्रॉफिट या लॉस हम कैलकुलेट करते हैं रियलाइज अकाउंट में, ये किन में हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ऑल पार्टनर्स में. लेकिन रिवॉल्वेशन अकाउंट में ये जो प्रॉफिट हम अर्न करते हैं या लॉस, वो ओनली ओल्ड पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट होता है. जो नया पार्टनर होता है उसमें वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता है. ये था थ्योरेटिकल पोर्शन डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म. जो नया लेक्चर होगा उसमें हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे. दिस वाज ऑल अबाउट द थ्योरेटिकल पोर्शन ऑफ डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म. और नेक्स्ट लेक्चर जो होगा उसमें हम कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे, ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए कि कैसे हम ये रियलाइज अकाउंट बनाते हैं, कैपिटल अकाउंट या कैश अकाउंट. थैंक यू वेरी मच.